उन सैयदजादियों के हाथों में हथकड़ियां पिनाई, जिनकी कलाइयां कभी किसी अजनबी मर्द ने नहीं देखा था, उनके हाथ में हथकड़ियां डाली। इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहीं दिल के बीमार थे, उनके हाथ में हथकड़ियां, उनके पैरों में बेड़ियां, खारदार तोप उनके गले में डाला। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, शहादत का जिक्र तो हम बहुत बार सुन चुके हैं। हज़रत इमाम अली मकाम को इन जालिमों ने किस तरीके से शहीद किया, हम और आप कई बार सुन चुके हैं। लेकिन हज़रत इमाम अली मकाम के शहादत के बाद क्या हुआ? हज़रत इमाम अली मकाम की शहादत के बाद हज़रत इमाम अली मकाम की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई? हज़रत इमाम अली मकाम को दफन किसने किया? और जो इमाम अली मकाम के साथी करबला के मैदान में शहीद हुए थे, उनको दफन किसने किया और कहाँ कहाँ पर दफन किया गया? और हज़रत इमाम अली मकाम के बेटे हज़रत ज़ैनुल आबिदीन के साथ इन जालिमों ने किस तरीके का सलूक किया और आपकी शहजादियों के साथ इन जालिमों ने किस तरीके का सलूक किया? हज़रत ज़ैनुल आबिदीन को इन लोगों ने हथकड़ियाँ डालने के बाद, जंजीरों में जकड़ने के बाद और आपकी शहजादियों को जंजीरों में जकड़ने के बाद वहाँ से ले जाया गया। तो दोस्तों, इन लोगों ने किस किस तरीके के उनके ऊपर जुल्म किए, जब आप सुनेंगे तो आपका दिल तड़प जाएगा। अगर आपका पत्थर दिल भी है तो आप अपनी आंखों से आंसू नहीं रोक पाएंगे। दोस्तों, इतना दर्द भरा बयान है, ऐसा बयान आपने आज तक नहीं सुना होगा। दोस्तों, आप थोड़ा वक्त निकालें और सैयद अमीनुल कादरी साहब की ज़ुबानी इस बयान को आप ज़रूर सुनें। आइए चलते हैं बयान की तरफ। जब सुबह का सवेरा नमूदार हुआ तो ख्याल था कि सुबह आएगी तो सुबह कोई खैर का पैगाम लाएगी, लेकिन जो 11 मुहर्रम की सुबह आई वो सैयदजादियों के लिए और भी दुख की थी। इसलिए कि जब सुबह हुई, सुबह को तयम्मुम के साथ बीबियों ने नमाज अदा की और नमाज अदा करने के बाद वो जालिम यजीदी फिर आए और आने के बाद उन सैयदजादियों के हाथों में हथकड़ियां पिनाई, जिनकी कलाइयां कभी किसी अजनबी मर्द ने नहीं देखा था, उनके हाथ में हथकड़ियां डाली। इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहीं दिल के बीमार थे, उनके हाथ में हथकड़ियां, उनके पैरों में बेड़ियां, खारदार तोप उनके गले में डाला और फिर एक एक रस्सी से और एक एक जंजीर से कई कई लोगों को बांधा, छोटे के साथ बड़े को, बड़े के साथ छोटे को। बस वजह यह थी कि छोटे और बड़े जब साथ में बंधेंगे तो होगा ये कि बच्चे झुकेंगे, बच्चों के लिए बड़ों को झुकना पड़ेगा, और जब बड़े उठेंगे तो बच्चों को जब वो उनके गले में तकलीफ होगी, उनके हाथों में तकलीफ होगी। बच्चों पर भी रहम नहीं किया। किन के? लोग तो काफिरों के बच्चों पर भी रहम करते हैं। आज ट्रेन बसों में सफर में काफिर का बच्चा रोता है, लोग उसको भी चुप कराने के लिए कोशिशें करते हैं, लेकिन ये नबी के शहजादे थे, नबी की शहजादियां थी, उनके बच्चों के साथ ये सलूक किया गया, ये हाल किया गया, कैफियत की गई। और इमाम ज़ैनुल आबिदीन के हाथ में ऊंटनियों की नकेल दे दी गई कि ये लेकर के चलो। इतने दिन की बीमारी, उठा नहीं जाता तो अजियत दी जाती है, कचोके लगाए जाते हैं। सैयदा पाक बीबी सैयदा ज़ैनब जहाँ कटी फटी लाशें पड़ी थी वहाँ आई, और आने के बाद जब बेटों के, भतीजों के, भांजों के, भाइयों के कटे फटे लाशें देखे, बेगोरो कफन पड़े हुए, तो मदीने की तरफ रुक करके कहा, नाना जान, अल्लाह आप पर दुरूद और सलाम की बारिशें नाजिल करे। नाना, जिस हुसैन की पेशानी चूमते थे जरा उसको भी आकर देखे, जिसे कंधे पे बिठाते थे जरा उसको भी आकर देखे। आपका हुसैन बेगोरो कफन पड़ा हुआ है, जिसके लिए जन्नत से जोड़े आते थे, आज वो बगैर कफन के पड़ा हुआ है। नाना जान, अल्लाह आप पर दुरूद है। लेकिन शिकायत नहीं, शिकवा नहीं, मातम नहीं, चेहरे का नोचना नहीं, सब्र का हाल देखें। इमाम पाक की बहन सैयदा ज़ैनब पाक बहुत रोई, और आपने जब ये बातें कही
अपने बेगाने सब रो पड़े। और जब चलने लगी तो इमाम आली मकाम के जसद अक़दस से चिमटने की कोशिश की, लेकिन जालिमों ने कहा इन्हें ले चलो। और फिर 11 मुहर्रम की सुबह को अहले बैत पाक की वो मुकद्दस शहजादियाँ और यतीम बच्चे कूफा के समत रवाना कर दिए गए। अमर बिन साद जालिम ने जो उसके मकतूलीन थे उनकी जनाजा पड़ी, उनको दफन किया इज्जत के साथ, और मौला हुसैन और उनके आवान व अंसार को यूं ही छोड़ दिया, ये कहकर कि इन्हें गिद्ध खाएंगे, इन्हें दरिंदे खाएंगे, जंगल के छोड़ दिया। ये काफिला जब रवाना हुआ कूफा की तरफ सब चले गए। करीब का एक देहात था, फुरात के किनारे पर, वहाँ के लोगों को खबर मिली, इत्तला मिली कि ऐसा वाक़या हुआ। वो आए, चूँकि वो लोग सब जानते थे अहले बैत को, वो भी मुसलमान थे, वो सब जानते थे, पहचानते थे, मौला हुसैन को भी पहचानते थे, क्योंकि कूफा में काफ़ी वक्त गुजारा था। मौला अली के दौरे खिलाफत में इमाम हुसैन ने शहजादों को भी जानते थे। जिस जिसकी पहचान हुई उसकी कब्र उन्होंने, वो आए, उन्होंने नमाज जनाजा पढ़ी, इमाम पर, उनकी आवान व अंसार पर नमाज जनाजा पढ़ी, और नमाज जनाजा पढ़ के जिसे जिसे पहचानते थे उसकी उन्होंने कब्र वैसे बनाई। हुर के ख़ानदान के लोग, हज़रत हुर के ख़ानदान के लोग वहाँ पर आए तो उन्होंने अपने इलाके में ले जाकर जनाब हुर की कब्र बनाई। इसी तरह हज़रत हबीब इब्न मुज़ाहिर सहाबी रसूल, उनकी शनाख्त तो भी, तो उनकी कब्र अलग बनी। बाकी के सारे शोहदा को एक साथ उन्होंने एक जगह पे दफन कर दिया। और इमाम अली मकाम की पहचान हुई, इसी तरह मौला अली अकबर की पहचान हुई, और इमाम अली असगर चूँकि नन्हे से थे उनकी पहचान हुई। तो उन्होंने इस तरह दफन किया, इस तरह दफन किया कि इमाम अली असगर को इमाम हुसैन के सीने पे रखा। ये तसव्वुर करें, एक ही कब्र है, एक ही कब्र है, और उसमें तदफीन का उनका तरीका ये था कि अली असगर को सीने पे रखा और पायती में इमाम अली अकबर को रखा। इस तरीके से एक ही कब्र वो जुड़ जाती है तीनों की। हो सकता उन्होंने अलग दफन किया हो इमाम अली अकबर को, लेकिन इमाम अली असगर को सीने पे रखा, और अब वो एक ही हो गई ये तीनों की कब्र। जहाँ हम इमाम अली मकाम के रोज़े पर हाज़री देते हैं, थोड़ी चौड़ी सी कब्र है, जब वहाँ पहुँचते हैं तो अंदाज़ा होता है हुसैन आज भी अकेला नहीं सोया, हुसैन आज भी सीने पर अली असगर को और पायती में अली अकबर को लेकर आराम फरमा रहे हैं। जब वहाँ जाते हैं, अल्लाह वो दिन आप सबको, हम सबको बार बार नसीब करे कि आप देखें इमाम का रोज़ा, जिसने दीन के लिए सब लुटाया। देखें, पता चलेगा। लोग तो मरने के बाद अपनी औलाद को गोद से महरूम कर देते, या गोद से औलाद महरूम हो जाती है, लेकिन हुसैन ने शहादत के बाद अभी भी बेटे को गोद में उठा रखा है। तसव्वुर की दुनिया में देखें तो अभी भी, और अली अकबर को गोया कि अभी भी उंगली पकड़ा रखा है। ये मेरी अकीदतें बोल रही है। अल्लाह अकबर। फिर कहते हैं कि वो कटे हुए सर, जब चूंकि 10 कोई रवाना हो गए थे, तो उधर ये हुआ कि कूफा पहुँचते पहुँचते कूफा का जो सदर दरवाज़ा था वो बंद हो गया था। तो यूं हुआ कि सरों को जो है लेकर के वो बदबख्त लोग, अब वो नहीं चाहते थे कि रात की तारीकी में वो लेकर के जाएं, तो उन्होंने ये किया कि उन सरों को उन्होंने अपने घरों में रख लिया कि हम दारुल इमारत में ऐसे नहीं ले जाएंगे, जब दिन निकलेगा तब ले जाएंगे। तो ये हुआ कि खौली बदबख्त पलीद, उसके पास इमाम हुसैन का सर था, उसकी बीवी का नाम नवार था। वो नवार नाम की औरत अहले बैत की मुहिब थी। ये रात को पहुंचा, पूछा 3 दिन से कहाँ था, कई दिन से गायब था। तो उसने कहा कि मैं करबला में था और तेरे लिए बहुत बड़ा तोहफा लाया हूँ। कहा क्या तोहफा है? कहा हुसैन इब्न अली का सर है। कहा अस्तगफिरुल्लाह,
لوگ زیورات لاتے ہیں اور تو حسین ابن علی نواسے رسول کا سر لایا ہے۔ بدبخت، اگر رات کا وقت نہ ہوتا میں ابھی تیرے گھر سے چلی جاتی۔ جو نواسے رسول کا احترام نہ کرے میں اس کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتی۔ یزید کے حامیوں کی تھوڑی سی توجہ چاہتا ہوں، خدا کے لیے فرقہ واریت چھوڑو، تعصب چھوڑو۔ دیکھو 1400 سال کے بعد تم کہاں یزید کی حمایت کرنے لگے؟ یزیدیوں کی حمایت تو ان کی عورتوں نے بھی نہیں کیا، ان کے گھر اجڑ گئے، بیویاں گھر سے چلی گئی، اور پھر اس نے کہا اگر رات نہ ہوتی تو میں چلی جاتی، مجھ پہ حرام ہے کہ اب میں تیرے بستر پر آؤں۔ اور اس کے بعد اس بی بی نے یہ کیا کہ امام علی مقام کا سر اس نے خولی نے جہاں رکھا تھا وہ وہاں گئی۔ وہ بی بی بیان کرتی ہے کہ نوار نام کی بیوی وہ بیان کرتی ہے کہ میں رات کو اس سر انور کے پاس کھڑی رہی اور درود شریف پڑھتی رہی تو میں نے کیا دیکھا کہ سر سے لے کر آسمان تک انوار ہی انوار تھے۔ اور وہاں پر پھر وہ بیان کرتی، امام ابو اسحاق اسفرائینی لکھتے ہیں کہ وہ کہتی ہے کہ میں نے دیکھا کہ میرے گھر میں چند بیویاں آئی اور ان سر کی پیشانی کو بوسہ دینے لگی۔ میں نے پوچھا، اور رو رہی تھی، میں نے پوچھا بیویوں تم کون ہو؟ تو انہوں نے، ایک بیوی نے کہا کہ میں ہاجرہ ہوں، ایک نے کہا میں حوا ہوں، ایک نے کہا میں فاطمہ بنت محمد ہوں، اور وہ سب رو رہی تھی۔ اللہ اکبر۔ پھر صبح ہوئی تو ان لوگوں نے وہ قافلہ اور یہ قافلہ، سروں کا قافلہ اور یہ قافلہ، پھر انہوں نے کوفہ میں گھمانے کے پلاننگ سے جو وہ کوفہ شہر کے اندر پھر یہ داخل کیا۔ اور جب وہ کوفہ میں لانے والے تھے تو اعلان کرتے تھے کہ کچھ لوگ باغی ہو گئے تھے، ہم نے انہیں قتل کر دیا، ان کے کٹے ہوئے سر آ رہے ہیں۔ یہ نہیں کہا حسین ابن علی کا سر آ رہا ہے، یہ کہا کہ باغیوں کا سر آ رہا ہے۔ ان کے بیوی بچوں کو ہم نے قیدی بنا دیا، اور وہ جو قیدی ہیں اب ان کو بھی لایا جا رہا ہے۔ تو کوفہ والے اپنی چھتوں پر چڑھ گئے، لوگ انتظار کرنے لگے، اور لوگوں کا ایک مجمع لگ گیا بازار کوفہ میں۔ اب گویا کہ تماشائی بن کر لوگ کھڑے ہیں، کن باغیوں کا سر آ رہا ہے، کن قیدیوں کو لایا جا رہا ہے۔ لوگ چھتوں پر چڑھ گئے، انتظار کرنے لگے۔ جب سر نیزوں پر بلند ہوئے اور نیزوں پر سر چڑھائے گئے تو اللہ اکبر، جب یہ قافلہ چلا تو لوگ دیکھ رہے تھے، کچھ پہچاننے والوں نے پہچانا، کچھ لوگوں نے نہیں پہچانا۔ جو لوگ پہچان گئے وہ رونے لگے، ماتم کرنے لگے۔ سیدہ زینب نے کہا کوفہ والو تم نے میرے بھائی کو خطوط لکھ کر کے بلایا، کوفہ والو تم نے میرے بھائی سے جھوٹی محبت کا اظہار کیا، کوفہ والو تم نے مہمان بنا کر بلایا، تمہاری میزبانی قیامت تک یاد کی جائے گی۔ آج تمہارا رونا پیٹنا ماتم کرنا یہ تمہیں کبھی نجات نہیں دلائے گا۔ جاؤ تم قیامت تک روتے پیٹتے ماتم کرتے رہو گے۔ تم نے بلا کر دھوکہ دیا میرے بھائی کو، اور تم نے اس کے خاندان کے ساتھ یہ کیا کہ پورا گھرانہ کٹ گیا، پورا گھرانہ لٹ گیا۔ بی بی زینب پاک یوں کہتی تھی، وہ روتے تھے۔ ایسے میں ایک گھر کے قریب سے گزرے، تو چونکہ یہ اونٹوں کی ننگی پیٹھ پر بیٹھے ہوئے تھے، عورتیں چھتوں پر تھی تو اونٹ کی پیٹھ اور چھت کی برابر ہو جاتے تھے۔ تو ایک عورت نے جب یہ قافلہ دیکھا اور قافلہ دیکھ کر کے کہا کہ کچھ صدقے کی روٹیاں ہیں، تو وہ روٹیاں اس طرف پھینکا۔ بچے بھوکے تھے، شہزادگان بھوکے تھے۔ میں پھر کہتا ہوں تقریر کی رو میں بار بار بچے کہہ دیتا ہوں یا کہہ رہا ہوں، اللہ کی بارگاہ میں معافی کا طلبگار ہوں، کوئی گناہ کی بات نہیں ہے، لیکن ہمارا عشق اجازت نہیں دیتا۔ شہزادگان شہزادیاں بھوکے تھے، جب وہ صدقے کی روٹیاں کھجور پانی پھینکتے تو اس وقت سیدہ سکینہ نے کہا پھپھی امی کئی دن کی بھوک ہے، کیا اس وقت ہم کھا سکتے ہیں؟ کہا نہیں بیٹا، آل محمد پہ صدقہ حرام ہے، ہم صدقہ نہیں کھاتے۔ ایسے میں جو خاتون روٹیاں پھینک رہی تھی اس طرف بی بی سیدہ زینب نے چونکہ اپنا چہرہ بالوں سے چھپا رکھا تھا، کہنے لگی یہ کیا ہے؟ تو کہا کہ یہ صدقہ ہے، اس لیے کہ میں میرے مولا حسین کی طرف سے
روزانہ صدقہ نکالتی ہوں تاکہ ان کی عمر میں اضافہ ہو، اور میری تمنا ہے، بہت طویل دن ہو گئے میں نے نہ حسین کو دیکھا نہ زینب کو دیکھا، نہ میں نے حسین کو دیکھا نہ زینب کو دیکھا۔ کہتے ہیں کہ قیدیوں کی دعا، مسافروں کی دعا رد نہیں ہوتی، اے ننھی سی بچی دعا کر، یہ میرے حسین کا صدقہ کھا کر دعا کر کہ جلدی سے مجھے حسین کی زیارت ہو اور میری بیوی سیدہ زینب کی زیارت ہو۔ یہ سن کر سیدہ زینب زار زار رو پڑی اور فرمایا کہ وہ جو آگے سر جا رہا ہے وہ تیرے حسین کا سر ہے، اور جس کو تو دیکھ رہی ہے حالت اسیری میں یہ زینب ہے۔ اس کی چیخ نکل گئی، وہ بے ہوش ہو گئی۔ بازاروں میں کئی دن تک قافلے کو پھرایا گیا، اور اس کے بعد جب دارالامارت کوفہ کے اندر یہ لائے گئے، سیدہ زینب جب گورنر ہاؤس میں آئی تو آپ نے کپڑے بدل لیے، سیدہ زینب نے کپڑے تبدیل کر لیے اور میلے کپڑے، بالکل میلے کپڑے پہن لیے۔ سیدہ زینب پاک نے کسی طرح سے خدا جانے جو طریقہ ہو مورخین نے لکھا ہے، اور پھر اس کے بعد نبی کی شہزادیوں کو، نبی کے گھر کے بچوں کو ہاتھ میں ہتکڑیاں اور پیر میں بیڑیاں ڈال کر کھڑا کیا گیا۔ جن کی امی کی تعظیم کے لیے مصطفیٰ جان رحمت اٹھ کر کھڑے ہوتے تھے، آج ان کی بیٹیاں کوفہ کے دارالامارت کے اندر کھڑی ہوئی ہے، نہ سر پر چادریں ہیں۔ جس کے نانا نے حاتم تائی کی بیٹی کے سر پہ چادر ڈال کر کہا بیٹی کسی کی بھی ہو بیٹی تو بیٹی ہوتی ہے، جس نے بے چادروں کو چادر دی، جس نے بے آبروؤں کو آبرو دی، جس نے ذلیلوں کو عزت دی، جس نے گمراہوں کو ہدایت دی، جس نے کنگالوں کو مالا مال کیا، آج اسی کے گھر کی بیٹیاں ہاتھ میں ہتکڑیاں پہن کے، پیروں میں بیڑیاں پہن کے، بغیر چادر کے کھڑی ہے، کوئی بیٹھنے کے لیے بھی نہیں کہتا۔ ایسے میں امام کا کٹا ہوا سر ایک تشت میں رکھا ہوا ہے، ابن زیاد بدن ہاتھ بانی فساد، وہ ملعون ہاتھ میں چھڑی لے کر امام حسین کے لبوں پر چھڑی لگاتا ہے اور کہتا ہے حسین تو کتنا خوبصورت ہے، تیرے دانت کتنے حسین ہیں۔ حضرت سیدنا زید بن ارقم وہاں پر موجود تھے، وہ کہتے ہیں بدبخت اس لب کو چھڑی نہ لگا، میں نے بار بار مصطفیٰ جان رحمت کو یہ لبوں کو چومتے دیکھا ہے، تو چھڑی لگا کے بے ادبی کرتا ہے۔ اس نے کہا بدبخت نے کہ اگر تو بڈھا ہو کر سٹ نہ گیا ہوتا تو میں تجھے قتل کر دیتا۔ وہ اٹھے روتے ہوئے کہا لوگوں تم نے نبی کی آل کے ساتھ دھوکہ کیا اور ابن مرجانہ کو اپنا امیر مان لیا، سنو یہ وہ پلید اور بدبخت لوگ ہیں کہ امام علی مقام کی شہادت کی بات تمہارے اچھوں کو قتل کریں گے، تمہارے بروں کو یہ بڑھاوا دیں گے۔ یہ کہتے ہوئے نکل کر چلے گئے۔ اس کے بعد ابن زیاد نے کہا یہ عورت کھڑی ہے کون ہے؟ سیدہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر پوچھا کون ہے یہ؟ پھر کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر کہا کون ہے یہ؟ تو کوفہ کی کچھ عورتیں ساتھ ہو گئی تھی، ایک عورت نے کہا یہ بی بی سیدہ زینب پاک ہے، حسین کی بہن۔ ہاں۔ اس نے کہا دیکھا اللہ نے ہم سچوں کو کیسی مدد کی اور تمہارے بھائی کا کیا انجام کیا؟ سیدہ نے فرمایا سیدہ زینب نے اللہ نے اس کی شہادت لکھی تھی میرے بھائی کی جو پوری ہوئی، اور اللہ کی مدد میرے بھائی کے ساتھ ہے، تمہارے ساتھ نہیں۔ تو فاسق، تیرا باپ فاسق اور تیرا امیر یزید فاسق، میرے بھائی تو سچائی اور صداقت پر تھا۔ پھر امام زین العابدین پر نظر پڑی، اس بدبخت نے کہا یہ بچہ کیوں زندہ ہے؟ کون ہے یہ؟ کہا یہ حسین کا بیٹا ہے۔ کہا یہ کیوں نہیں مرا؟ اس کو بھی مار ڈالو۔ تو کسی نے کہا بچہ ہے، کہا اس کو چیک کرو بالغ ہے کہ نابالغ ہے۔ میری زبان میں اتنی طاقت نہیں کہ انہوں نے کیسے چیک کیا، میری زبان میں طاقت نہیں۔
जिनके घर में इजाज़त के बगैर जिब्रील नहीं आते थे। अगर पढ़ना है तो आईने क़यामत में पढ़ो कि कैसी क़यामत ढाई उन जालिमों ने। इमाम ज़ैनुल आबिदीन की जवानी चेक करने की बात की गई और फिर किसी ने बताया बदबख्त ने कि ये जवान है, और फिर इमाम ज़ैनुल आबिदीन को कत्ल करने की जब बात हुई तो सैयदा लिपट गई, कहा कि मैं तुझे अल्लाह का वास्ता देकर कहती हूँ, अगर इसको कत्ल करना है तो इसके साथ मुझे भी कत्ल कर दे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने, बीमार थे, हथकड़ियाँ थी, थकन थी, सब था, फरमाया शहीद कर दो मुझे, लेकिन एक वसीयत करता हूँ इस काफ़िले के साथ किसी शरीफ इंसान को कर देना ताकि खैर व आफियत के साथ, हिफाजत के साथ ये बीबियाँ मदीना मुनव्वरा तक पहुँच जाए। कहते हैं कि फिर उसके बाद कुछ दिन तक कूफा के कैद खाने में इनको रखा गया। बाज़ मुअर्रिखीन ने लिखा है बाइख्तिलाफ़ रिवायत कमोबेश 35 दिन तक कूफा के कैद खाने में ये रहे। आप ये नहीं समझे 3 दिन का करबला, नहीं, 3 दिन का करबला। ये मुश्किलें हैं, ये मुसीबतें उठाई उन लोगों। ये जो है ना कि करबला के बाद लबों पे मुस्कुराहट नहीं आई, क्यों नहीं आई? कोई छोटा मोटा वाक़या नहीं था। 35 दिन तक कूफा के दारुल इमारत में कैद रहे। फिर यजीद पलीद का ख़त आया कि उनको यहाँ भेज दो, यहाँ भेज दो, यहाँ रवाना कर दो। अब वो 5000 सिपा के साथ, सिपाहियों के साथ, अब ये माज़अल्लाह जिन्हें वो कैदी कह रहे थे, उस काफ़िले को कूफा से मुल्क शाम दिमश्क, जिसे दमिश्क भी कहते हैं, दिमश्क रवाना किया गया। जब दिमश्क वो काफ़िला चला तो वही नेज़े पे सर थे। कमोबेश उन्होंने इतने मकाम पर पड़ाव किया और हर शहर जो बड़ा शहर पड़ता था वहाँ जब वो घुमाया कि देखो जिसने यजीद के साथ बगावत की उसका अंजाम ये हुआ, इसलिए जो भी यजीद के साथ बगावत करेगा उसका अंजाम ये होगा। वो सर लेकर के घूमते रहते और आगे बढ़ते रहते। रिवायतों में आता है कि जब वो सर लेकर के चले तो वहाँ पर उनको पड़ाव करना था, उनको एक गिरजा मिला। उस गिरजे को मैंने देखा है। मैं जब मुल्क शाम गया 2005 में तो मैंने उस गिरजे को देखा। वो गिरजा मिला, पत्थर का, अभी भी पत्थर का वो बना हुआ है गिरजा उनको मिला। वो गिरजा के पास रुके और वहाँ उन्होंने पड़ाव किया। गिरजा का राहिब कभी बाहर नहीं आता था गिरजा से, उसको कुछ महसूस हुआ, वो गिरजा से बाहर आया और गिरजा से बाहर आने के बाद उसने कहा ये किसका सर है? तो कहा ये हमारे नबी के नवासे का सर है। ये कौन लोग है? कहा ये शैदानियाँ हैं। तो उसने कहा तुम कौन लोग हो? कहा कि इन्होंने बगावत की, माज़अल्लाह हमने कत्ल कर दिया। कहा कि कैसे लोग हो तुमने अपने नबी के बेटे का सर कलम कर दिया और उनको उनकी घर वालों को ये अंजाम किया तुमने। फिर उस राहिब ने कहा देखो मेरी पूरी ज़िंदगी की कमाई 10,000 दिरहम है, पूरी ज़िंदगी में मैंने इतना कमाया, ये सब तुम्हें देता हूँ, एक रात के लिए ये सर मुझे दे दो, एक रात के लिए ये सर मुझे दे दो और इन सैदानियों की मुझे खिदमत का मौका दे दो। उन्हें तो पैसे चाहिए थे, 10,000 मिल रहे थे, 10,000 ले लिए, सर दे दिया। वो राही पूरी रात उस सर के सामने खड़ा रहा, जुल्फें साफ की, गर्द गुबार साफ किया। इमाम आली मकाम के कटे हुए सर से उस वक्त भी खून का असर था, खून का असर उस वक्त भी था। उसको पत्थर पे रखा, वो पत्थर अभी भी गिरजा में मौजूद है। अब वो गिरजा नहीं है, वो मस्जिद है। तो जब मैं गया था तो मस्जिद ही थी, तो उस पत्थर पे रखा तो उस पे खून का असर था। आज भी खून का वो असर है। और कहा जाता है कि तकरीबन 225 साल तक, करबला के वाक़े के बाद 225 साल तक जब भी यौम आशूरा आता वो खून फिर ताज़ा हो जाता। जब भी यौम आशूरा आता वो खून फिर ताज़ा हो जाता। लेकिन उसके 225 साल के बाद फिर वो कैफियत नहीं देखी, लेकिन खून का असर अब भी उस पत्थर पर मौजूद है। वो मैंने अपनी आंख से देखा है, अल्लाह शाहिद है कि अभी भी वो खून नज़र आता है। अल्लाह अकबर। तो फिर उसने गुबार साफ किया, खुशबू लगाई और रात भर खड़ा रहा।
دیکھتا رہا انوار اس سر پر کیسے برس رہے ہیں، حتیٰ کہ صبح ہوتے ہوتے اس سر کی برکت سے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ امام کے کٹے ہوئے سر کی برکت، یعنی کیا اس نے خدمت کی، اس لیے کہ قدرت کو منظور نہیں کہ کوئی اہل بیت کی غلامی کر کے بھی جہنم میں جائے، اللہ نے ایمان کی دولت عطا فرما دی۔ اس کے بعد پھر وہ وہاں سے نکلے، قافلہ آگے بڑھا۔ اب اختصار کے ساتھ بات کی جاتی ہے، اور اب اتنی ہمت کہاں کہ ہر بات کی جائے، اتنی حوصلہ کہاں ہر بات کی جائے۔ بس اب آپ کے سامنے یہ سفر کو مکمل کیا جاتا ہے کہ پھر وہ قافلہ آگے بڑھا اور دمشق سے کچھ دور کے فاصلے پر ان کو روکا گیا، اور جب روکا گیا تو ادھر یزید کو خط لکھا گیا کہ قافلہ دمشق کے قریب پہنچ چکا ہے۔ یزید نے پورا دمشق سجوایا، دمشق سجوایا گیا۔ جو لوگ یزید کے حمایتی وہ بھی لکھتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ دمشق سجایا گیا۔ اگر یزید کو دکھ تھا شہادت کا، سجوایا کیوں؟ 700 کرسیاں منگوائی اور راستے پر لگائی تاکہ وہ تماشا دیکھیں اہل بیت کے آنے والے قافلے کا۔ ڈھول بجائے گئے، نقارے بجائے گئے کہ وہ قافلہ آ رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر یہ کیفیت ہوئی کہ جب وہ قافلہ دمشق میں داخل ہوا، یہاں پر مجھے ایک روایت یاد آتی ہے، میں پڑھنا چاہتا ہوں۔ مشہور سی روایت ہے اور اس کو بہت بیان کرنے والوں نے بھی بیان کیا ہے کہ جب دمشق کے قریب وہ قافلہ پہنچا اور اس کے مضافات میں رکا وہ قافلہ، چونکہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، آپ 22 سال سے بار بار سنتے ہیں کہ روایات میں بڑا اختلاف ہے، الگ الگ مورخین نے الگ الگ بات بیان کی ہے۔ جب وہ دمشق کے قریب قافلہ پہنچا، ابھی کچھ منزل پر تھا دمشق شہر، رات اندھیری تھی۔ اندھیری رات میں دیکھا کہ ایک نقاب پوش بڑھیا، ایک برقع پوش بڑھیا وہاں کھانا پانی لے کر کے کھڑی ہے، اور کھڑی ہونے کے بعد سیدہ زینب کے پاس آتی ہے، کہتی ہے بی بی یہ کھانا ہے، یہ پانی ہے، قبول کرو، یہ قبول کر لو۔ سیدہ زینب نے کہا اے خاتون تو کون ہے؟ کون ہے تو اور یہ کیوں لے کر کے آئی ہے؟